अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज हम बात करेंगे बुर्ज हमल एरीज़ के हवाले से, और आप लोगों के ये जो महीना अगस्त का स्टार्ट हो गया है इस हवाले से बात करते हैं आप लोगों के साथ कि अगस्त में आप लोगों के लिए क्या फ़ायदे और क्या नुकसानात हैं। उससे पहले मेरे चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि आप लोगों के जो सवालात आप लोग पूछते हैं उनके जवाबात वीडियोस में ही दे दिए जाते हैं। और जिन लोगों को अपना हॉरोस्कोप नहीं मालूम है वो अपने नाम के पहले हुर्फ के साथ जो भी इनका ज़ोडिएक साइन बनता है उससे भी इस वीडियो को देख सकते हैं। बुर्ज हमल को तेज़ रफ्तार बहुत पसंद है, लेकिन इस महीने से अपनी जो आपकी रफ्तार होगी वो आहिस्ता रखनी होगी। हर कदम आप लोगों ने फूंक फूंक कर रखना है। अगस्त के जो नज़रात हैं इसके आगाज़ में ही पहली तारीख से ही इसके जो आगाज़ हो जाएंगे जब ज़ोहरा की ज़ोहल और नेपच्यून के साथ इसकी जो तस्लीस बनेगी, और ये ख़ास तौर पर हमल को मुतासिर करेगी क्योंकि ज़ोहल और नेपच्यून दोनों अपने बुर्ज में यानी पहले घर में इस वक्त मौजूद हैं। तो एरीज़ और बुर्ज हमल वाले ज़ोहल के साथ जब ये तरबीब बनेगी तो आपकी जो ज़ाती कदर कीमत है उसमें आपको जो अदम और तहफ़्फ़ुज़ के एहसासात हैं उसका जो शक व शुबाब हैं उसका आप शिकार हो जाएंगे। तो आप लोगों के लिए बेहतर यही है अपनी रफ़्तार को आप लोगों ने जो है वो आहिस्ता ही रखना है। तो नेपच्यून के जो असरात हैं वो आपकी ज़ाती जो ज़िंदगी है उसमें आपने अपने अगर तहफ़्फ़ुज़ अपना चाहते हैं तो आप लोगों ने अपनी जो रफ़्तार है उसको आहिस्ता रखना है, क्योंकि नेपच्यून के जो असरात हैं वो इस वक्त बुर्ज एरीज़ हमल पर नेगेटिव हैं अगस्त के महीने में, और आप पर एक तरह की बेखुदी का आलम भी तारी हो सकता है। इन तमाम हवालों से आपको मुहतात रहने की ज़रूरत है एरीज़ बुर्ज हमल वालों को। इन हालात में आपको अपना सहारा, अपना जो लंगर है वो ख़ुद बनना होगा। ख़ुद अपनी ज़ात से मोहब्बत करने और उस पर तवज्जो देने की आप लोगों को कोशिश करनी होगी। आपके बुर्ज का जो हाकिम मरीख़ है वो 7 तारीख़ को बुर्ज मीज़ान में दाखिल हो जाएगा, और बुर्ज मीज़ान तवाज़ुन और तकमील से है इसका खुसूसी ताल्लुक़। तो बुर्ज मीज़ान को तो तवाज़ुन पसंद है, जिसकी वजह से मरीख़ किस कदर कन्फ्यूजन का शिकार हो जाएगा और आपको ज़िंदगी में सुस्त रवि का हमल बुर्ज एरीज़ को अगस्त के महीने में एहसास होगा। मीज़ान में मरीख़ की मौजूदगी आपके जो तनाज़ात हैं, आपको तर्ज़ अमल हैं उस पर आपने गौर व फ़िक्र करनी है, और आपकी जो भी आपकी तवज्जो है उसको आपने जो ख़ास याद रखने की कोशिश करनी है कि मुझे किन चीज़ों पर तवज्जो देनी है और किन चीज़ों पर तवज्जो नहीं देनी। सुस्त रवि का रुझान आप लोगों का अगस्त के महीने में जारी रहेगा। 9 तारीख़ को दिलों में तुलू होने वाला मुकम्मल चाँद उस वक्त अपने अरूज पर पहुंच गया होगा। उस दौरान अतादर बहुत सुस्त रफ्तार पर चलेगा और मरीख़ को ज़ोहल और नेपच्यून की मुखालफत का सामना करना पड़ेगा, और इस वक्त आपके जो मामलात हैं उसमें और ज़्यादा सुस्ती और ठहराव आ जाएगा। आप लोगों ने परेशान नहीं होना, वक्ती परेशानी है आप लोगों के गुज़र जाएगी, लेकिन आप लोगों ने एहतियात ज़रूर करनी है। कोई भी मामलात में आपने जल्दबाजी नहीं करनी, सोच समझ कर फ़ैसले करने हैं, एहतियात से फ़ैसले करने हैं। जज्बात में आकर कोई भी फ़ैसला आप लोगों ने नहीं करना। अपने कामों में थोड़ा वक्फ़ा डालें, एहतियात से काम करना है, जल्दबाजी में कोई काम नहीं करना। तो दिलों का मुकम्मल चाँद आपकी समाजी ज़िंदगी पर फोकस करेगा। 9 तारीख़ का ये जो मुकम्मल चाँद है ये आप लोगों को लोगों के साथ मेल मिलाप जो है वो बढ़ाने में आप लोगों की मदद करेगा। अच्छी ख़बर 9 अगस्त के बाद ये है आप लोगों के लिए कि ये दिन उसके बाद 11 तारीख़ को अतादर जो है वो रुज्जत से निकल जाएगा। उस वक्त बुर्ज असद में होगा, और आपकी जो सरगर्मियां हैं वो आप लोगों की तख्लीकी सरगर्मियां हैं उस पर आप लोगों को ज़्यादा तवज्जो देनी होगी। 23 तारीख़ को सुंबला में आगाज़ हो जाएगा,
اور اس وقت 2 نئے چاند جو ہیں اس روز جنم لیں گے۔ تو یہ نیا چاند ایک نئے سائیکل کا آغاز کرے گا، جس کے دوران آپ کا فوکس جو ہوگا وہ اپنے جسم پر ہونا چاہیے۔ زندگی میں آنے والی سست روی کی بنا پر آپ کو اتنا وقت مل جائے گا کہ اپنے جسم کی دیکھ بھال آپ کر سکیں۔ آپ لوگوں نے اپنی صحت پر خاص توجہ دینی ہے۔ آپ کے کاموں میں تو سستی ویسے ہی آ جائے گی ایریز برج حمل کی، تو آپ لوگوں نے اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کے پاس ٹائم ہوگا تو اپنی جو صحت ہے اس کے لیے وقت نکالیں، ورزش کو حصہ بنائیں، واک کے حصہ بنائیں۔ نئے چاند کے ساتھ یونس کی جو تربیب بنے گی وہ اس میں مزید شدت آ جائے گی، اور آپ لوگوں کی جو نظام ہے سنبھلا جو ہے اس پر حکمرانی کرتا ہے۔ تو یہ نیا چاند اس بات پر خصوصی فوکس کرائے گا کہ آپ اپنے پیٹ میں یا اپنی رگوں میں کچھ ڈال رہے ہیں، تو مہینے کے اختتام کے نزدیک 25 تاریخ کو زہرہ جب برج اسد میں داخل ہوگا اور پھر 27 اگست کو پلوٹو کے ساتھ مقابلہ کرے گا، تو خود سے محبت کے حوالے سے پیش رفتیں نمایاں ہوں گی۔ تو جو آپ کو خاص خیال رکھنا ہے وہ آپ لوگوں نے اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے، صحت پر بھرپور توجہ دینی ہے۔ آپ لوگوں کے جو بہترین ایام ہیں اگست کے مہینے کے، وہ آپ لوگوں کے 12 سے 16 تاریخ تک ہیں۔ اس دوران اگر آپ لوگ کوئی بھی کام کر رہے ہیں تو وہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا۔ ایریز برج حمل کا جو تھوڑے سے آپ لوگوں کے مشکل اور دشوار دن ہوں گے وہ 3 تاریخ سے لے کر 1 سے لے کر 3 تاریخ تک ہوں گے، اور پھر 6 تاریخ سے لے کر 10 تاریخ تک تھوڑے سے آپ لوگوں کو مشکل دنوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ باقی آپ لوگوں کے محبت کے جو ایام ہیں وہ بہترین ہوں گے۔ 11 تاریخ سے لے کر 13 تاریخ تک محبت کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ ایریز برج حمل کا بہت اچھا ہوگا۔ اس ٹائم پیریڈ میں اگر آپ کہیں نکاح کا پیغام بھیجنا چاہتے ہیں، منگنی کرنا چاہتے ہیں، نکاح کرنا چاہتے ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، 11 تاریخ سے لے کر 13 تاریخ تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ محبت کے حوالے سے، رشتوں کے حوالے سے، شادی کے حوالے سے بہترین ایام ہیں۔ مالی لحاظ سے آپ کے جو بہترین ایام ہیں وہ 22 تاریخ سے لے کر 25 تاریخ کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ آپ لوگوں کی آمدن میں اضافہ ہوگا، آپ لوگوں کے مالی حالات بہتر ہوں گے۔ تو 22 سے لے کر 25 تاریخ تک کے جو ایام ہیں یہ آپ لوگوں کے اچھے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو کیریئر کے بہترین ایام آپ لوگوں کے 29 سے لے کر 31 اگست تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ کیریئر کے حوالے سے آپ لوگوں کا ایریز برج حمل کا اچھا وقت ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس ٹائم پیریڈ میں جو آپ لوگوں کو ڈیٹ بتائی ہے آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے۔ اس ٹائم پیریڈ میں ان ڈیٹس میں آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہترین ایام ہوں گے۔ باقی آپ لوگوں کو اپنی جو فیصلے ہیں اس میں سست روی دیکھنے کو ملے گی، اپنے کاموں میں سست روی دیکھنے کو ملے گی۔ اگست کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا سستی کا ہوگا، تو آپ لوگوں کے لیے گھبرانے اور پریشان ہونے کی ضرورت آپ لوگوں کو نہیں ہے، کیونکہ آگے چل کر آپ لوگوں کا بہت اچھا ٹائم آنے والا ہے ایریز برج حمل کا۔ تو ان ایام میں کوئی بڑے فیصلے کرنے سے آپ لوگوں نے گریز کرنا ہے۔ ابھی آپ لوگوں کو موقع مل رہا ہے صحت پر توجہ دینے کا، اپنی صحت پر ضرور توجہ دیجیے۔ صحت کے حوالے سے آپ لوگوں کی جو معاملات ہیں اس میں آپ ورزش ضرور کریں، خاص طور پر اپنے پیٹ کے جو نظام ہے اس پر فوکس کریں، اپنی واک کو حصہ بنائیں، کیونکہ جو نیا چاند ہے وہ آپ کی صحت کے حوالے سے آپ کو بہترین ایام فراہم کر رہا ہے، اور آپ لوگوں نے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے۔ تو اپنے معاملات میں آپ نے پھونک پھونک کر قدم رکھنے ہیں۔ اگر احتیاط نہیں کریں گے تو آپ لوگ نقصان اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ پریڈکشن تھی آپ لوگوں کی اگست کے مہینے کے حوالے سے۔ جن لوگوں کو اپنا زوڈیک سائن نہیں معلوم وہ اپنے نام سے دیکھ سکتے ہیں، نام کے پہلے حرف سے دیکھ سکتے ہیں، اور جن لوگوں کو اپنا مون سائن معلوم نہیں ہے وہ اپنی ڈیٹ آف برتھ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے شیئر کریں، آپ لوگوں کو اپنا زوڈیک سائن معلوم ہو جائے گا۔
آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔